अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें। हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल हर हाजत के लिए है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये इसमें मुबारक, आपने इसका अमल करना है। इंशाअल्लाह इस अमल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हर हाजत पूरी फरमाएंगे। आपका कोई मसला है, परेशानी है, मैं पहले भी अर्ज़ करता हूँ, मैं आप सबको फिर अर्ज़ कर रहा हूँ, आप पहली दफ़ा मेरी वीडियो सुन रहे हैं या मुस्तकिल सुन रहे हैं, ये बात याद रखिए, मेरे वज़ाइफ का बेसिक मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना है दुआ के ज़रिए। ये आमाल बज़ाहिर और बेसिकली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करने का एक ज़रिया है। बंदा वैसे दुआ करता है, उसमें बेशक बहुत लोग हैं जिनका अल्लाह से ताल्लुक़ जुड़ा हुआ है, उनको दुआ में बड़ी लज्जत है, लेकिन हमें दुआ की आदत नहीं है। हम नमाज तो लंबी भी पढ़ लेंगे लेकिन दुआ बिल्कुल मुख्तसर करते हैं। अल्लाह को हमारा मांगना बड़ा पसंद है, तो इन वज़ाइफ के ज़रिए बेसिकली आपके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना आसान हो जाता है। वैसे आपको मैं कहूँ आप 10 मिनट 15 मिनट दुआ करें, आपको मुश्किल होगी कैसे दुआ करूँ, लेकिन इस अमल की तरतीब के मुताबिक जब आप दुआ करेंगे तो फिर आपके लिए बहुत आसान होगा। तो बेसिक मकसद दुआ करना है, बेसिक मकसद वजीफ़े नहीं है। वज़ाइफ का बेसिक मकसद अल्लाह को पुकारना, अल्लाह से मांगना है, ये बात याद रखिए। इसलिए मेरे सारे वज़ाइफ बहुत मुख्तसर होते हैं और मुझसे हमारे चैनल से कनेक्ट रहिए। हर वजीफ़ा आप कीजिए जो हमारा हाजत के लिए अपलोड होता है, इंशाअल्लाह कभी ना कभी आपका मसला ज़रूर हल हो जाएगा। ये पॉसिबल ही नहीं कि एक बंदा मेरे चैनल पर मौजूद चेंज योर लाइफ कोर्स करे और उसके साथ इस कोर्स के साथ वज़ाइफ करे और उसका मसला हल ना हो। और चेंज योर लाइफ कोर्स की ऐसी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको कबूलियत दी है, ऐसी उसमें कशिश है, आपने सिर्फ उसको सुनना है, अमल की तौफीक अल्लाह ख़ुद आपको दे देंगे इंशाअल्लाह। अमल की तरतीब मैं अर्ज़ करता हूँ, इशा की नमाज़ के बाद आप इस अमल को करें। वैसे आप जिस वक्त चाहें कर सकते हैं, मुझे इशा का वक्त बेहतर लगता है, लेकिन आप अपनी मसरूफ़ियत के हिसाब से जो वक्त बेहतर हो तब इस अमल को करें, कंटिन्यू उसी वक्त करें। इशा की नमाज़ के बाद मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ तो सिर्फ़ इसलिए कि बंदा फ़ारिग होता है, यकसुई से अमल कर सकता है। औरतें महसूस अय्याम में इस अमल को कर सकती हैं और दिन महसूस नहीं है, आपका मसला हल होता है तो बस ठीक है, अगर आपका मसला हल नहीं हो रहा कंटिन्यू करें। और हमारा नेक्स्ट वजीफ़ा हर हाजत के लिए अपलोड होने तक आप इस अमल को कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको 2 दिन में 3 दिन में अपलोड होता है या 1 दिन बाद अपलोड हो जाता है, 1 दिन में आपको फ़ायदा नहीं होता तो आप नेक्स्ट वजीफ़ा को करेंगे। बाज़ लोग कहते हैं आप इतनी जल्दी वजीफ़े चेंज करते हैं, समझ नहीं आती असर कैसे होगा। मैं कहता हूँ आप पैनाडॉल खाते हैं, आपको फौरी तौर पे पता होता है अब मेरा बुखार ठीक हो जाएगा, डिस्प्रिन ले रहे हैं, सर दर्द के आराम का आपको यकीन है, तो ये जो इन्होंने पोटेंसी बना के रखी हुई है कि जिस्म के वो सेल्स को ये सुला देती है और बंदा पुरसकून रिलीफ महसूस करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम में क्या इतनी ताकत नहीं है कि एक दिन में आपको पता ना चल जाए कि फ़र्क पड़ा या नहीं पड़ा। हमारी यकीन में कमी है, हमारे आमाल में कमी है। इसलिए मैं कहता हूँ चेंज योर लाइफ कोर्स जब आप कर रहे होंगे तो आपके आमाल ऐसे होंगे कि आपके अमल, आपके मसला हल होने में कोई रुकावट नहीं पेश कोई रुकावट आए कि नहीं। हमारे अमूमी तौर पे ये नमाज़ छोड़ रहे हैं, साथ अमल कर रहे हैं, वज़ाइफ कर रहे हैं, नमाज कज़ा हो जाती है, पता ही कोई नहीं होता, बेपर्दा फिर रहे हैं, पता कोई नहीं होता, वो मसूलात गुनाहों में मुब्तला हैं। व्हाट्सएप पे रब्ता करने वाले लोग मैं हैरान होता हूँ, उनके स्टेटस पे गाने लगे होते हैं, उनकी टीपी देख के बंदे को शर्म आती है कि ये लगा कैसे देते हैं, और वो कह रहे होते नहीं हज़रत हम बहुत परेशान हैं, हमारे लिए कुछ करें। तो मैं कहता हूँ हज़रत अब क्या करें, आपने खुद ही अपना बेड़ा गर्क किया हुआ है। तो 90% लोग अपने अपने आमाल की वजह से परेशान, बहुत कम हैं जो किसी की अज़ियतें, किसी की जो है वो हसद की वजह से, कीना बुग़्ज़ की वजह से परेशान हो। अब मेरी बात याद रखिए, मैं टू दी पॉइंट बात कर रहा हूँ। बहुत लोग कमेंट करेंगे कि आप जो है वो बात बहुत लंबी कर देते हैं। मुझे खुद बताएं कि इस बात के बगैर आपका मसला हल हो सकता है? अगर आप गुनाह नहीं छोड़ते, मैं आपको बताऊँ नहीं, सिर्फ मैं वजीफ़े बताऊँ, तो फिर सारी ज़िंदगी जो वज़ाइफ कर रहे हैं, देखिए मेरा बेसिक मकसद क्या है। बेसिक मकसद
یہ ہے کہ آپ جو لوگ میرے وظائف روزانہ سن رہے ہیں، آپ کا اللہ سے ایسا تعلق جڑ جائے کہ آپ کو اپنے مسائل کے حل کے لیے لمبے لمبے وظائف نہ کرنے پڑے۔ کیا ساری زندگی آپ وظیفے کرتے رہیں گے؟ آج یہ مسئلہ ہو گیا، آج وظیفہ کرو، کل یہ مسئلہ ہو گیا، کل پھر وظیفہ کرو، پھر یہ مسئلہ ہو گیا اور وظیفے ڈھونڈو، ساری زندگی وظائف کریں گے؟ اللہ سے ایسا تعلق جوڑ لیجئے کہ مشکل آئے آپ کے ہاتھ اٹھیں اور اسی وقت آپ کا مسئلہ حل ہو جائے۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے۔ ہم اللہ سے تعلق نہیں جوڑتے، ہم وظائف کرتے بھی ہیں تو صرف اس لیے کہ ہمارا مسئلہ حل ہو جائے، اس کے علاوہ ہمیں کوئی غرض نہیں۔ ساس کا مسئلہ ہے، وظیفے کر رہی ہے لیکن اللہ سے تعلق نہیں جوڑ رہی، اب پریشان تو تجھے ساس سے اس لیے کروایا گیا ہے کہ تو اللہ سے جڑ جائے، اور تو وظائف کر کے پھر غائب۔ وظیفے سے مسئلہ حل ہو گیا، اب پتہ ہی کوئی نہیں میں نے نماز بھی پڑھنی ہے یا نہیں، پھر اللہ پریشان کرتے ہیں، پھر وظیفے، پھر اللہ سے تعلق جڑتا ہے، پھر مسئلہ حل ہوتا ہے، پھر اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ تو یہ زندگی نہیں ہے۔ اصل زندگی اللہ سے تعلق جوڑ کر پھر وظائف کریں تو پھر آپ دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے برکتیں۔ اب آپ کہیں گے بات لمبی کر دیتا ہوں، میں حقیقت عرض کروں، میں پروفیشنل وظائف بتانے کے لیے یہاں نہیں آتا۔ آپ سب سے بات کر رہا ہوں تو آپ سب کی فکر ہے، دل میں ایک احساس ہے، آپ میرے مسلمان بھائی ہیں، بہنیں ہیں، آپ کا اللہ سے تعلق جڑ جائے، آپ کو مسائل کے لیے کسی کے پاس جانا نہ پڑے، اپنے مسائل خود حل کروائیں، چینج یور لائف کورس کریں۔ میرے چینل کی پلے لسٹ میں موجود ہے، چینل کی پلے لسٹ اوپن ہوتی ہے، اسلامک ہب آفیشیل یوٹیوب سرچ میں لکھیں، میرا چینل سامنے آئے گا، اس کو آپ کلک کریں، اوپن ہوگی، ہوم لکھا ہوگا اوپر، آگے ویڈیوز ہیں، پھر پلے لسٹ کی ٹیب ہے، اس پہ کلک کریں گے تو پلے لسٹ اوپن ہو جائے گی، اس میں نیچے چینج یور لائف کورس لکھا ہوا ہے، آپ اس پلے لسٹ کو اوپن کر لیں، پہلی تعارف کی ویڈیو ہے اس کو سن لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا عمل کیسے کرنا ہے۔ اب عمل کی ترتیب کی طرف بڑھتا ہوں۔ آپ نے اس کو 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد اللہ رب العزت کا یہ اسم مبارک میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ پہلے جو میں نے باتیں عرض کی ہیں، ان باتوں پر عمل کیے بغیر وظائف کرنے کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ نماز چھوڑے ہیں، جتنے چاہے وظائف کریں، اللہ کا نام لینے سے آپ کو فرق ضرور پڑے گا لیکن مسائل ہمیشہ کے لیے حل نہیں ہو سکتے۔ تو اللہ سے تعلق جوڑیے چینج یور لائف کورس کے ذریعے، 7 وظیفہ کیجیے، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے، اس کے بعد اللہ رب العزت کا اسم مبارک جسے اسم اعظم بھی کہا جاتا ہے، آپ چند اسماء مبارکہ کو ملا لیجئے، یا اللہ، اللہ رب العزت کا اسم ذات ہے، یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، ان 3 اسماء مبارکہ کو آپ نے ملانا ہے۔ اس کے بعد اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ بھی ہیں۔ اس میں ہم اس کو لکھ نہیں رہے سامنے اس لیے کہ ہر بندہ آیت الکرسی پڑھتا ہے، پہلے اس کے کلمات ہیں اللہ لا الہ الا ہو، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ آپ نے اللہ رب العزت کے ان 2 اسماء مبارکہ کو اور پہلے جو 3 اسماء مبارکہ ہیں ان کو ملا کر پڑھنا ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یا ارحم الراحمین، یا ذی الجلال والاکرام۔ اللہ میرے اس مسئلے کو حل فرما دیجئے۔ معزز سامعین، آپ تصور تو کیجئے، ان کلمات سے جب آپ اللہ کو پکاریں گے آپ کا دل بھر آئے گا، آپ کا دل چاہے گا میں اللہ سے مانگوں، اللہ رب العزت سے اپنی حاجت پوری کرواؤں۔ ذہن میں یہ تصور رکھیے، میرا اللہ ہی میری حاجت کو پورا کر سکتا ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں کر سکتا۔ اس کو پڑھیے، 313 مرتبہ کا عدد بتایا گیا ہے، آپ اتنا کر لیں تو اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس کی ایک اور ترتیب بھی ہے، آپ ان کلمات کو آپ 10 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے بعد کچھ دیر دعا کر لیں، پھر 10 مرتبہ پڑھ لیں، کچھ دیر دعا کر لیں۔ اور ترتیب بھی بنا سکتے ہیں، ہر نماز کے بعد اس عمل کو کر سکتے ہیں، ڈیوائیڈ کر لیں، 100 دفعہ کسی نماز کے بعد کر لیں، پھر 100 دفعہ اور پھر 100 دفعہ، اس طرح کر لیں۔ 313 مرتبہ آپ نے عدد پورا کرنا ہے، 3 دن میں بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں، لیکن اس کو کر کے اللہ سے دعا کیجئے، انشاءاللہ آپ کا اللہ رب العزت مسئلہ حل فرمائیں گے۔ اور وقت زیادہ ہو گیا، پھر عرض کروں گا، کسی عامل کو پیسے نہ دیں، اپنی والدہ کا نام نہ دیں، کسی کو اپنی تصویر نہ دیں۔ اور معزز سامعین، ہم نے سپورٹ کے لیے سیشن سٹارٹ کیا تھا، ہمیں ضرور سپورٹ کیجئے تاکہ ہم جتنی بھی بچیاں ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کرتی ہیں ان کا بالکل فری آف کاسٹ ہم ان کو گائیڈ کر رہے ہیں، ان سے چینج یور لائف کورس کروا رہے ہیں، باقاعدہ اس کی رپورٹ ہوتی ہے، بہت کام ہے۔ اور ہم نے آن لائن قرآن ٹیچنگ بھی اب سٹارٹ کی ہے،
اس میں کیونکہ بہت لوگ ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے اور یورپ میں وہ کلاس نہیں لے سکتے، وہ ہم سے فری آف کاسٹ پڑھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔